तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का तफसीली मुतालिया आपके लिए पेश कर रहे हैं। हम अभी भी खरूज के उस हिस्से का मुतालिया कर रहे हैं जिसका ताल्लुक ख़ैमा इज्तिमा से है, और ये मसीह के ताल्लुक से अलामत के बारे में है। इसमें खुदा के घर और उसकी अपने लोगों में सकूनत के ताल्लुक से बात की गई है। आज हम 27वें बाब का मुतालिया करेंगे और 25वें बाब की कुछ चीज़ों का जो हम पहले मुतालिया कर चुके थे, जो कि ख़ैमा इज्तिमा के बारे में था, उसकी दोहराई करेंगे। इसलिए अगर आपने 25वें और 26वें बाब में इन अलामती चीज़ों को नहीं समझा तो आज के प्रोग्राम में आप इन हिस्सों को समझ पाएंगे। लिहाजा आप हमारे साथ रहिए ताकि ख़ैमा इज्तिमा की चीज़ों के बारे में समझ सकें। बाइबल मुकद्दस में ख़ैमा इज्तिमा का ये हिस्सा बहुत ही बाबरकत है। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 27वें बाब का मुतालिया शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि हम पिछले अबवाब की थोड़ी दोहराई कर लें, यानी नज़र की रोटियों की मेज़ पर इसके ताल्लुक से कुछ बताएं। जैसे कि आपने पहले बताया था कि उसे पाक मुकाम में रखा गया था, कि उस पर 12 रोटियां रखी गई हैं जो कि मसीह की तरफ इशारा करती हैं। जो खुदा की खुराक है, हफ्ते के दिन रोटियां बदली जाती हैं ताकि काहिन इनको खा सकें। मसीह खुदा की खुराक है और अपने लोगों की भी, लेकिन 12 रोटियां ही क्यों? जब हम खुरूज के 26वें बाब की मेज का करंथियों के 10वें बाब में खुदा की मेज के साथ मुआवजा करते हैं तो हमें यहाँ पर 2 चीजें देखने को मिलती हैं। पहली बात यह कि हम इसराइल के बेटों की 12 रोटियों को देखते हैं जो 12 कबीलों की तादाद है, और इसके बाद उन इसराइल के 12 कबीलों की यहाँ पर तकसीम होगी, उनकी बादशाही की तकसीम होगी। लेकिन उनकी तकसीम कोई आम तकसीम नहीं है, यानी सुलेमान के बेटे के दौर में खुदा के मकसद को वहां पर बिगाड़ दिया गया, क्योंकि शुमाल की सल्तनत के 10 कबीले थे और जनूबी सल्तनत के 2 कबीले थे। क्या उस दौर में पाक मुकाम में 12 रोटियों की तरतीब को बदल दिया गया था? यकीनन नहीं। अगरचे के लोगों के हालात बदल चुके थे, लेकिन खुदा बिल्कुल वही खुदा था। क्योंकि इंसान बदल सकता है लेकिन खुदा जिंदा खुदा है, वो कभी नहीं बदलता। हम इसका इतलाक कलीसिया पर कैसे कर सकते हैं? बदकिस्मती से एक रोटी मसीह के बदन के इत्तेहाद को जाहिर करती है, लेकिन अब ऐसा नहीं रहा, क्योंकि मसीहत बहुत से हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। कलीसिया बहुत से फिरकों में तकसीम हो चुकी है, मशरकी और मगरबी। लिहाजा हम क्या करें? क्या खुदा के लिए हालात बदल गए हैं? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि हम बहुत हैं और खुदा से पैदा हुए हैं और खुदा के खून से धुले हैं, ईमानदार हैं और एक बदन हैं। हम मसीहत में होते हुए एक बदन यानी एक रोटी में शामिल हैं। लेकिन इसराइली नाकाम हुए, इंसान नाकाम हुआ, लेकिन इसराइल का खुदा कभी भी नाकाम नहीं होता, क्योंकि वो खुदावंद की नजर की मेज पर एक रोटी है। ये किसको जाहिर करती है? ये ना तो हमारे फिरके को और ना ही उन लोगों को जो हमसे इत्तफाक करते हैं। ये मसीह का बदन है जो हर जगह है। लेकिन ये लोग कौन लोग हैं जो वाकई ही खुदा से पैदा हुए हैं? बल्कि हर वो शख्स जो खुदा से पैदा हुआ है, ना कि वो शख्स जो महज रस्में अदा करता है और उसे नई पैदाइश का नाम देता है। बल्कि ये वो लोग हैं जो सच में खुदा से पैदा हुए हैं। ना ये खून से हुए हैं और ना ही ये गोश्त से और ना आदमी से, बल्कि ये खुदा से पैदा हुए हैं, और इसके नतीजे में ये मसीह के खून से धुले हैं और रूहुल कुद्स इनमें सकूनत करता है। ये मसीह की
आलमगीर कलीसिया है, अगरचे कि हम इनको आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन मैं ईमान से ये कह सकता हूं कि जमीन पर मसीह का एक बदन है जो बहुत जल्द पूरा हो जाएगा और उसके पास ऐसी बरकत है कि वो आसमान पर खुदा के पास चला जाएगा। किसी मुसन्निफ ने एक इस्तारा दिया कि गोया आप पुल पर खड़े हैं और किनारे पर जंजीर के एक हिस्से को देखते हैं जी और दूसरा हिस्सा दूसरे किनारे पर है, बिल्कुल। लेकिन जंजीर पानी के अंदर है। आंख इस जंजीर के हिस्से को नहीं देख सकती और दोनों सिरे जुदा नजर आते हैं। और खुदा को भी एक ही चीज नजर आती है और वो है कलीसिया, और वो उसे देखता है, सही। लेकिन लोगों को फिरके नजर आते हैं और गोया वो हिस्से। कहना चाहता है कि जंजीर यकीनी है और कलीसिया के आगाज में इत्तेहाद वाज़ेह है। आसमान पर उठाए जाने के वक्त कलीसिया का इत्तेहाद नजर आएगा, लेकिन ये दोनों सिरों में डूबा हुआ है। मैं देख नहीं सकता, लेकिन खुदा देख सकता है, वो सही मौजूद कहा। है। मेहरबानी से रोटी के मुतालिक बताइए। इसके दो नाम हैं, हजूरी की रोटी या नजर की रोटी। लिहाजा मैं पूछना चाहूंगा कि हम हजूरी और नजर से मुतल्लिक क्या सीख सकते हैं। दर हकीकत इसका मतलब है कि खुदा उन रोटियों को देख सकता है जो इसराइल के बेटों की उसे बड़े वाज़ेह तौर पर याद दिलाता है। इसराइल के बेटे, आपको याद होगा कि जब एलिया ने खुदावंद का टूटा हुआ मज़बा दोबारा तामीर किया था और उसने उसे बहाल किया 12 पत्थरों से, 12 पत्थर। जबकि आपके शुमाल में 10 कबीले। 10 कबीले हैं, लेकिन खुदा की नजर में और ईमान से हजूरी की रोटियां और नजर की रोटी लोगों के इत्तेहाद को जाहिर करती है। ये खुदा उनको पसंद था। यानी बाइबल हमें तसल्ली देती है, और तू उस मेज पर नजर की रोटियां हमेशा मेरे रूबरू रखना। और ज्यादा दुरुस्त बात यह है कि इनको 2 कितारों में रखा जाए ताकि देखी जा सकें। जी बिल्कुल, आपने एक ठीक दूसरे कहा। के ऊपर नहीं सही। रखी जानी चाहिए। सही। और जब हम दुआ करें तो ये ना समझे कि मसीह का बदन सिर्फ नहीं। हमारे अंदर ही मौजूद यकीनन। है, बल्कि उसके वफादार लोगों के अंदर भी बिल्कुल। मौजूद है। इंसानी आंखों से नहीं देख सकती, लेकिन ईमान से देख सकते हैं। बिल्कुल सही। नजर की रोटियों के मुतालिक आपने हमें बताया, अब आप हमें शमादान के मुतालिक बताइए। पहले आपने हमें बताया कि शमादान खालिस सोने का था, उसका कोई खास हुजम नहीं है। ये मसीह को दुनिया के नूर के तौर पर जाहिर करता है। लिहाजा मैं लोगों और शमादान के ताल्लुक से आपकी राय जानना चाहूंगा। पहले आपने बताया था कि ईमानदार मसीह में मुत्तहिद हैं और दरमियानी शाख में तेल दीगर शाखों तक पहुंचता है। जो इसमें है वही दूसरों में है, और जो मसीह में है वही हम में है। इस पर बात कीजिए आप। मसीह के तजस्सम के बाइस जो खुदा का बेटा है, हम उसकी वजह से एक नहीं हुए हैं। फिर मैं ये कहना चाहता हूं कि मसीह के दुनिया में आने से हम मसीह में एक नहीं हुए हैं। उसने कहा कि जब तक गेहूं का दाना जमीन में गिरकर मर नहीं जाता, अकेला रहता है, लेकिन बहुत सा जब फल मैं लाता है। मर जाता हूं तो मसीह में बहुत सा फल लाता हूं। दर हकीकत वो ना सिर्फ मर गया, बल्कि उसने दुख भी उठाए। ये तो तकलीफ महसूस करता है, इसमें मसीह के दुखों का मामूली अक्स है। मगर मैं ये भी कहना चाहता हूं कि ये सब कुछ इसलिए हुआ कि हम मसीह का एक बदन बन सकें। ये हमारे लिए बड़ी बरकत है। हम उसमें हैं, उससे हैं और उसी के साथ हम एक रहेंगे। वो तेल जो दरमियान में है वही शाखों में है। हमने रूहुल कुद्स पाया। बिल्कुल सही। रूहुल कुद्स कैसे हासिल करते हैं? क्या पानी के बपतिस्मे से या फिर रोजा रखने से? एक शख्स रूहुल कुद्स का इनाम कैसे हासिल कर सकता है? अगर हम इमाल की किताब के 10वें बाब का मुतालिया करें तो वहां पर पालूस कहता है कि वो बपतिस्मा लें, रूहुल कुद्स पाने के लिए नहीं, बल्कि वो पहले ही रूहुल कुद्स पा चुके हैं। क्या कोई पानी से रोक सकता है कि ये बपतिस्मा ना लें जिन्होंने हमारी खातिर रूहुल कुद्स पाया है? और उन्होंने बपतिस्मे से पहले रूहुल कुद्स को पाया, और शमाउन ने भी रूहुल कुद्स को पाया। लिखा है उसने रूहुल कुद्स पाया। क्या उसने सच में रूहुल कुद्स पाया था? सही। तो रूहुल कुद्स कैसे मिलता है? इफिसियों 1:13 ईमान लाए, पाक माउद रूह की मुहर लगी। उन्हें पाक रूह मिला था। अगर आप दिल से ईमान लाएं तो आप जान पाएंगे कि खुदा आपके अंदर काम करता है और आपको रूहुल कुद्स मिलेगा। शुक्रिया। हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
یوسف، بائبل میں اس کا ذکر کیوں نہیں کہ خیمہ اجتماع کی چھت اور اس کا فرش بھی تھا؟ جی بھائی، یقیناً سادہ علمی اور منطقی اعتبار سے فرش نہیں تھا، اور جب ہم اس کو سمجھ جاتے ہیں تو ہم یہ جان پاتے ہیں کہ ایسا ہی ہونا چاہیے، اور ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ جو چیز مسیح کو پیش کرتی ہے ہمیں اس پر پاؤں نہیں رکھنا چاہیے، اور اگر کوئی چیز مسیح کو پیش کرتی ہے اور ہم پاؤں رکھیں تو یہ اچھی بات نہیں۔ تو خیال کریں کہ وہ شخص کس قدر سزا کے لائق ہوگا جس نے خدا کے بیٹے کو پامال کیا اور عہد کے خون کو جس سے وہ پاک ہوا تھا ناپاک جانا، اور فضل کے روح کو بے عزت کیا۔ اس لیے فرش صرف زمین تھا، کیونکہ ہم مسیح پر اپنے پاؤں نہیں رکھ سکتے، لیکن پاک مقام یا پھر پاک ترین مقام کے اوپر ایک نہیں بلکہ 4 سرپوش تھے جنہیں بہت خوبصورتی اور مہارت سے بنایا گیا تھا، جو کہ خوبصورت پردوں اور بکری پشم کی سے بنے تھے۔ پشم سے بنے تھے، مینڈھوں کی رنگین کھالیں، بکریوں کی کھالیں اور خوبصورت پردے تھے۔ اور میں بتاتا چلوں کہ یہ 10 تھے اور ان کی اونچائی 28 ہاتھ تھی، یعنی 28 ضرب 10 برابر 228 کے۔ اور جب آپ صحن کے پردوں کو دیکھیں تو ان کی اونچائی 228 ہے۔ صحیح۔ صحن کے گرد 228 ہونے سے کیا مراد ہے؟ اور اسی طرح چھت 280 ہاتھ تھی، مطلب یہ کہ مسیح کا عکس اندر اور باہر ایک جیسا ہے۔ جو آپ کو باہر نظر آتا ہے وہی آپ کو اندر نظر آئے گا۔ اور جب انہوں نے مسیح سے پوچھا کہ تو کون ہے تو اس نے کہا، میں تمہیں شروع سے یہی بتا رہا ہوں کہ میں مسیح ہوں۔ یعنی ایماندار کو حقیقی طور پر اندر اور باہر سے بالکل ایک جیسا ہونا چاہیے، بالکل ایک جیسا باہر سے اور اندر سے ایک جیسا۔ خداوند نے ریاکار فقی اور فریسیوں پر افسوس کیا کیونکہ صحیح، ان کا دوہرا معیار بالکل۔ تھا، وہ سفیدی پھری قبریں ہیں۔ ان کا باطن ظاہر سے فرق ہے، لیکن مسیح نے ہمیں سکھایا کہ ہم دیانتدار ہوں۔ اگر میں صندوق کے سرپوش کی یہاں پر بات کروں، آپ نے کہا صندوق مسیح کی انسانی اور صحیح، الہی فطرت کو ظاہر کرتا ہے۔ مسیح مجسم خدا یعنی صندوق کا سرپوش مسیح کے کام کے تعلق سے بتاتا ہے، اور یہ خالص سونا ہے۔ یہ صندوق بالکل ہے جسے صحیح۔ نئے عہد نامے میں جی، فضل کا تخت کہا گیا ہے، رحمت کا تخت کہا گیا ہے۔ لہٰذا ہمیں بتائیے کہ کس طرح خدا ہمیشہ خون کا تقاضا کرتا اور خون لایا جاتا ہے اور چھڑکا جاتا ہے، اور وہ جگہ آدمی کو قبول کرنے کے لائق ہو جاتی تاکہ وہ اس کے رحم اور فضل کی دولت کو حاصل کر سکے۔ جب ہم شریعت کا مطالعہ کر رہے تھے تو ہم نے جان لیا تھا کہ شریعت ایک خوف اور دہشت کا نام تھا، حتیٰ کہ موسیٰ کو 3 مرتبہ اوپر نیچے آنا جانا پڑا تاکہ لوگوں کو بتا سکے کہ اس کے نزدیک آنے کی اجازت نہیں۔ لیکن جب مسیح آ گیا تو خیمہ اجتماع اس کی ایک علامت تھا۔ وہ اپنے ہی خون کے ساتھ پاک مقام میں آیا، اور صلیب پر اس نے کہا کہ تمام ہوا، اور ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک 2 حصے ہوا اور ملاپ ہو گیا۔ جب وہ مر گیا اور پھر جی اٹھا تو سلامتی کی خبر نکلی، یعنی آج حالات بالکل فرق ہیں۔ ہمیں پاک مقام میں آج دلیری سے داخل ہونے کی ایک کھلی اجازت ہے۔ اور پھر کیا ہوا کہ عزائیہ بادشاہ کو کوڑ ہو گیا اور وہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا، لیکن ہمارے پاس مسیح کا خون ہے۔ صحیح، آپ نے خوبصورت پردوں کا ذکر کیا جو خیمہ اجتماع کو ڈھانپتے تھے۔ جی، ان کے اوپر بکری کی پشم اور مینڈوں کی رنگین کھال اور بکری صحیح۔ کی کھال تھی جی، جو کہ تختوں پر رکھی گئی تھی۔ یہ خیمہ اجتماع کی دیواریں ہیں۔ آپ نے ذکر کیا کہ یہ تختے ایمانداروں کے تعلق سے بھی ہیں۔ جی، کیکر کی لکڑی خالص سونے سے منڈھی، جس بالکل۔ کا مطلب ہے الہی راست بازی۔ اب آپ چوبوں کے تعلق سے بتائیں جو تختوں کے ساتھ جوڑی گئیں، اور درمیانی چوب جو کہ درمیانی تختے میں سے گزرتی ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کو ان کے متعلق بتائیے۔ جی، 4 چابیاں تھیں، اور ان 4 چابیوں کے علاوہ جو درمیان میں چابی تھی، مقدسین ان 4 چابیوں کا ایک علیحدہ ہی مطلب بناتے ہیں، اور مقدسین اعمال کی کتاب میں اور اس کے دوسرے باب میں ان 4 چابیوں کو کلیسیا کے کاموں کی طرف اشارہ سمجھتے ہیں، اور یہ رسولوں کی تعلیم پانے کے تعلق سے ہے۔ وہ رفاقت رکھنے، روٹی توڑنے اور دعا میں ہمیشہ ہی مشغول رہا کرتے تھے۔ یہ 4 نظر آنے والی ہیں، رسولوں سے تعلیم اور رفاقت
اور دعا، لیکن درمیان میں جو چوب ہے نظر نہیں آتی۔ یہ روح القدس کو ظاہر کرتی ہے اور ہمیں ایک ہی روح سے پلا۔ یہ ہمارے اندر رواں ہے اور ایک وضاحت ہے کہ یہ 4 چابیاں روحانی نعمتیں ہیں، اور لکھا ہے کہ نعمتیں طرح طرح کی ہیں لیکن روح ایک ہے، جس کا ذکر پالوس نے افسیوں میں کیا ہے۔ یہ مسیح کی آمد تک رہے گا، اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نبی، رسول، استاد اور اچھے چرواہے صحیح۔ ہیں۔ یہ 4 نعمتیں ہیں اور مسیح ان کے درمیان ہے، کیونکہ ہم مسیح کے نام سے ایک جگہ پر جمع ہوتے ہیں۔ لیکن میں اپنے عزیز ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ مسیح ہمارا سر ہے، اور بالکل اسی طرح وہ ہمیں مسیح اور روح القدس سے جوڑتا ہے۔ صحیح۔ اب ہم اس پردے کے بارے میں بات کریں گے جو پاک مقام کے داخلے پر لگایا گیا تھا۔ 26ویں باب کی 36ویں آیت میں یوں مرقوم ہے کہ اور تو ایک پردہ خیمے صحیح۔ کے دروازے کے لیے آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنانا، اور اس پر بیل بوٹے کڑے ہوئے ہوں۔ یہ نہیں لکھا کہ ان کی کڑائی مہارت سے کی گئی ہو۔ بالکل اور پردے صحیح کے کہا۔ تعلق سے یہ بھی لکھا ہے کہ اس پردے کے لیے کیکر کی لکڑی کے 5 ستون بنانا، اور ان کو سونے سے منڈنا، اور ان کے کنڈے سونے کے ہوں جن کے لیے تو پیتل کے 5 خانے ڈھال کر بنانا۔ بھائی یوسف، بالکل۔ اس کے تعلق سے ہمیں کچھ بتائیے۔ پردے کا مطلب ہے دروازہ، اور مسیح نے کہا کہ دروازہ میں ہوں۔ مسیح سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا کہ گناہ گاروں کے لیے بس وہی دروازہ ہے۔ اس لیے خیمہ بہت بڑا ہے، جس میں کافی جگہ ہے، اور اس کا ایک ہی دروازہ ہے۔ جیسا کہ کچھ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر آپ وفادار ہیں تو آپ آسمان پر پہنچ جائیں گے، اور کوئی راستہ نہیں، بس ایک راستہ ہے جو آپ کو آسمان پر لے جائے، اور وہ مسیح ہے جس نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، اور کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ ہم اس پردے یا پھر اس دروازے کے تعلق سے بات کریں گے جو چوڑا ہے 20 ہاتھ تقریباً، گویا خدا ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہے، اور ہمیں یہ بات بھی متوجہ کرتی ہے کہ اس کے 4 رنگ تھے، اور وہ پردہ بہت ہی خوبصورت تھا جس پہ 4 رنگ تھے، اور وہ نہایت خوبصورتی سے بنا ہوا تھا۔ در حقیقت مسیح ان کے لیے کشش رکھتا ہے جو اسے جانتے ہیں۔ یہ تیسرا نکتہ ہے، یہ دروازہ لکڑی یا دھات کا نہیں۔ کچھ دروازے آسانی سے نہیں کھلتے، یہ وہ دروازہ ہے جو آسانی سے کھل جاتا ہے۔ کچھ دروازوں کو دھکا لگانا پڑتا ہے، لیکن یہ ایک پردہ ہے جسے بچہ بھی آسانی سے کھول سکتا ہے۔ صحیح۔ کمزور ترین انسان بھی اسے کھول سکتا ہے، اور مسیح سب کو خوش آمدید کہتا ہے، اور جو کوئی اس کے پاس آ جاتا ہے وہ اسے نہیں نکالتا۔ یہ چوڑا ہے، آسان ہے اور دلکش ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دروازہ مشرق کی جانب ہے، جو کہ گناہ گاروں کے بہت قریب ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مشرق خدا سے دوری کی طرف اشارہ کرتا ہے، گویا تھکے ماندوں کو خدا اپنے پاس بلاتا ہے۔ میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ اگرچہ کہ صحن کے تمام پردے سفید ہیں اور باریک کتان کے ہیں، لیکن صرف دروازہ رنگین ہے۔ آنکھ دروازے کو نظر انداز نہیں کر سکتی۔ نہیں، بہت سے نہیں، لوگ ہیں جو اس دروازے کی طرف نہیں جاتے، بلکہ ارد گرد کے پردوں کی طرف جاتے ہیں۔ وہ مقدس پولس، مقدس پطرس اور دیگر مقدسین کے ذریعے داخل ہونا چاہتے ہیں، اور بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ایک ہی رنگین دروازہ ہے جسے آنکھ دیکھ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی دروازہ نہیں ہے۔ مسیح نے کہا جو کوئی بھیڑ خانے سے داخل نہیں ہوتا اور دوسری طرف سے چڑھتا ہے وہ چور اور ڈاکو ہے۔ صحیح۔ اب ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ستائیسویں باب کی پہلی آیت، اور تو کیکر کی لکڑی کی قربان گاہ 5 ہاتھ لمبی اور 5 ہاتھ چوڑی بنانا، وہ قربان گاہ چوکھٹی اور اس کی اونچائی 3 ہاتھ ہو، اور تو اس کے لیے اس کے چاروں کونوں پر سینگ بنانا، اور وہ سینگ اور قربان گاہ سب ایک ہی ٹکڑے کے ہوں، اور تو ان کو پیتل سے منڈنا۔ لہٰذا یہ پیتل سے کیوں منڈی گئی تھی؟ جی بھائی یوسف۔ اسے پیتل کی قربان گاہ کہا جاتا ہے جس پر دن رات آگ جلتی رہتی تھی۔ در حقیقت یہ پیتل جو کہ
कीकर की लकड़ी पर मंडा हुआ था, क्योंकि ये आग से महफूज रहता है, इससे आग नहीं लगती। सही। उस पर दिन रात आग जलती रहती थी। और मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि इंग्लैंड में एक लकड़ी पर पीतल को मंडा गया और उस पर सारी रात आग जलाई गई, जिससे ये साबित हुआ कि पीतल आग को लकड़ी पर असर अंदाज होने से रोकता है। और उन्होंने इस बात पर वाज़े तौर पर बयान जारी किया कि ये अच्छी चीज है जो लकड़ी को बचा देती है। भाई, हम इस तस्वीर को दोबारा देखेंगे ताकि हमें इसे समझने ये में तो बहुत आसानी अच्छी हो बात जाए। है। ये जी अच्छी भाई। बात होगी। बाईं जानिब हम जलती हुई आग देखते हैं, इसके बारे में हमें बताइए। अगर हम ध्यान से देखें तो हमें दाईं जानिब एक दरमियान में झिल्ली नजर आएगी, 1.5 हाथ की ऊंचाई पर, ऊंचाई। जिसका मतलब है कि लकड़ियां इसके वसत में रखी जाती थीं। ये वो जगह है जहां आग ज्यादा होती थी, वो जगह नहीं जो मैं देख रहा हूं, अंदर वाली जगह जो सिवाय खुदा के अंदर वाली और जगह। कोई भी नहीं देख सकता। और यही मसीह के साथ हुआ था। मसीह में हर चीज जल रही थी सलीब पर, लेकिन आग उसके दिल में थी। और लिखा है कि मेरा दिल मोम की मानिंद हो गया और मेरे पसीने में वो बह गया। यानी हमारे मसीह ने बहुत ज्यादा दुख उठाए थे। ये तो बस देखने वाले और बैरूनी दुख थे, लेकिन असल आग जो मसीह के दिल में थी, और वो बहुत ज्यादा थी। जब मसीह ने हम सब की खातिर दुख उठाए। भाई, हमने देखा कि इसकी ऊंचाई 3 हाथ थी जी। और जाली वस्त में थी, यानी 1.5 हाथ पर। सही। क्या ये ऊंचाई पाकतरीन मुकाम में संदूक की भी नहीं? जब कुर्बानगाह बैरूनी सहन में 1.5 हाथ पर है और संदूक के सरपोश पर खून छिड़का जाता है जो कि 1.5 हाथ पर है, तो पाकतरीन मुकाम हमें क्या सिखाता है? ये बताया कि जो कुर्बानी सलीब पर थी वो ही खैमा में दाखिल हुई और वही हमारी अब्दी खलासी का बाइस बनी। पीतल की कुर्बानगाह खैमा इज्तिमा के अंदर सबसे बड़ी चीज है। इसी के वसीला से हमें बरकत और रिहाई और मखलसी खुदा के खून के वसीले से मिलती है। और बखूर की कुर्बानगाह खैमे में सबसे छोटी चीज समझी जाती थी, यानी 5 ज़रबे 5 ज़रबे 3 बराबर 75 मुरब्बा हाथ थे। सही। जबकि बखूर की कुर्बानगाह 1 हाथ ज़रबे 1 हाथ 2 हाथ बराबर है मुरब्बा 2 के। 75 और 2 मुरब्बा हाथ में बहुत ज्यादा फर्क है। मैंने इसमें से ये सीखा है कि जो मसीह ने मेरे लिए किया सही। वो पीतल के मज़बा को जाहिर करता है और मेरे इरादे बखूर जलाने के मज़बा को जाहिर करते हैं। और गोया बाइबल हमें ये बताती है कि हमारी परस्तिश और तारीफ खुदा की अजीम कुर्बानी के आगे कुछ भी नहीं है। हम कुछ भी नहीं करते। मैं इसे यहाँ पर कनाडा की नियाग्रा फॉल के साथ जोड़ना चाहूंगा, यानी बहुत ज्यादा पानी, मतलब लाखों गैलन पानी वहां पर बैक वक्त दिन रात बहता रहता है और उसमें से फुआरें निकलती रहती हैं। नियाग्रा फॉल की आबशार हमारे अंदर मसीह के काम को जाहिर करती है, जबकि हमारी शुक्रगुजारी और हमारी परस्तिश वहां पर एक खूबसूरत कोसे कज़ा उस फुआर की जो नियाग्रा फॉल से निकलती है खूबसूरती से बनाती है। गज़लो गज़लात में मुर की बाबत जिक्र है जी, और ये बखूर की पहाड़ी के बारे में भी मुतालिक बताती है। मुर का पहाड़ मसीह की तरफ इशारा है, जो कुछ उसने सलीब पर मेरे लिए किया। बखूर की पहाड़ी इशारा है कि जो मैं शुक्रगुजारी और परस्तिश के तौर पर पेश करता हूँ, मेरी मोहब्बत उसके मुकाबले में बहुत कम है। यानी आप कहना चाहते हैं कि पीतल का मज़बा या सोख्तनी कुर्बानी का मज़बा सलीब पर मसीह का कफारा है जो हमारी खातिर मसलूब हुआ, लेकिन अंदर सोने की कुर्बानगाह या बखूर जलाने के मज़बा ईमानदारों की बिल्कुल परस्तिश को और सही उनके कहा। लिए खुदावंद के काम को जाहिर करता है। सही। ये मसीह के काम के मुकाबले में कम है, जैसा कि हम देखते हैं कि इसमें कुछ मौजूद भी है और इसमें कुछ कमी भी है। सही। और इसके 4 सींग भी हैं। जी, लेकिन तुम मेरी कुर्बानगाह पर सीढ़ियों से मत चढ़ना। बिल्कुल। लिहाजा ये 4 सींग किस की तरफ इशारा हैं और इसकी सीढ़ियां क्यों हैं? मैं सींघों में 4 चीजों को देख सकता हूँ। पहली चीज, निजात की कुदरत, क्योंकि मैं अंजील से शर्माता नहीं, इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने वाले के लिए, पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत है। खुदा अजीम है। और सींघों के ताल्लुक से एक और नुक्ता भी मौजूद है। हम ज़बूर 118 में पढ़ते हैं कि कुर्बानी को मज़बा के सींघों से मजबूती से बांधो। जब मसीह को सही। सलीब पर लटकाया गया तो कीलों ने उसे थामे नहीं रखा था। अगर वो चाहता तो नीचे उतर भी सकता था, लेकिन उसे किस चीज ने रोका हुआ था? ये क्या था? कुर्बानी को मज़बा के सींघों से
رسیوں کے ساتھ مضبوطی سے باندھو۔ اور سچ بات تو یہ ہے کہ وہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنا اور اسے مکمل کرنا چاہتا تھا۔ وہ باپ سے اور ہم سے پیار کرتا ہے اور جو لکھا ہے وہ پورا کرتا ہے۔ اس بات نے مسیح کو مذبح کے سنگوں سے باندھے رکھا، اور جہاں تک سیڑھیوں کا تعلق ہے، یہ خداوند کو پسند نہیں جب ہم سیڑھیوں پر چڑھتے ہیں تو سوائے ہماری برہنگی کے کچھ بھی ظاہر نہیں ہوتا۔ اس سے برہنگی ہماری تصور اپنی کیا گیا، کوشش۔ یہ برہنگی ہی ہے۔ جب آدم باغ میں تھا تو سوائے شرمندگی اور ناکامی کے کچھ بھی ظاہر نہ ہوا تھا۔ وہ خود پر انحصار نہیں کرتے بلکہ حلیمی سے اس کے رحم اور اس کے فضل کی طرف اپنا رجوع لاتے ہیں۔ یسوع المسیح نے صلیب پر اکیلے ہی کفارہ دیا۔ ہمارے اندر اتنی سکت نہ تھی کہ ہم سیڑھیاں چڑھ سکے اور نہ ہی ہم صلیب پر کچھ کر سکتے تھے، لہٰذا عین وقت پر مسیح بے دینوں کے لیے یقیناً صلیب پر موا۔ ہم نے سختنی قربانی، مذبح اور صندوق کے درمیان تعلق کو دیکھا اور جالی بھی دیکھی، اور قربانی اس خون کے برابر ہے جو اندر لایا جاتا ہے۔ صحیح۔ لیکن جو آگ مذبح پر دن رات جلتی تھی، کیا یہ ویسی ہی تھی جو بخور کے مذبح پر جلتی تھی، یا اس آگ کا ماخذ فرق تھا؟ آپ جانتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ تاریخ میں ایک حادثہ پیش آیا جب خدا نے انہیں حکم نہیں دیا کہ تم آگ جلاؤ، لیکن ہارون کے 2 بیٹوں نے اوپر تک آگ پہنچا دی۔ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے یہ آگ پیتل کے مذبح، یعنی انہوں نے سوختنی قربانی کے مذبح سے نہیں لی تھی۔ انہوں نے اس آگ میں سے بخور پیش نہیں کیا اور خدا نے اوپر کی آگ کو نامنظور کیا۔ جوش اور جذبات میں آ جانا حقیقی پرستش نہیں ہوتی۔ حقیقی پرستش کا بہاؤ صلیب پر مسیح کی حقیقی محبت اور اس کے کفارے کے کام سے ہونا چاہیے۔ جب میرے دل میں اس کی محبت کی آگ ہوگی تو میں درست ہوں گا، لیکن جب ڈھول اور ساز مجھے متحرک کرتے ہیں تو یہ وہ آگ نہیں ہے جو خدا مجھ سے چاہتا ہے۔ یہ اوپری آگ ہے، تو کون سی آگ خدا کو منظور ہے؟ میں مسیح کے کام پر غور کرتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ خدا نے میرے لیے کیا کیا۔ کیا میں ایسی پرستش کرتا ہوں جس سے خدا کے دل کو سکون ملے اور وہ مجھ سے خوش ہو؟ اس لیے جب ایک پرستار خدا کا شکر اور اس کی پرستش کرنا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے، خدا کے پاس رکھ۔ مجھے صلیب کے پاس صحیح۔ رکھ، میں اس کے پاس کھڑا ہوں۔ بالکل۔ کام کی آگ میرے دل میں لگی ہے اور میں اس کی پرستش کرتا ہوں۔ ہمیں اس کی پرستش کرنی چاہیے۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب مہمانوں سے رائے جانیں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ خیمہ کا دروازہ مسیح کو پیش کرتا ہے۔ یہ 20 ہاتھ چوڑا تھا اور سب اس میں سے گزر سکتے ہیں، کسی خاص گروہ کی تفریق نہیں۔ یہ جاذبی نظر اور 4 رنگوں سے بنا تھا، اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وہ ایسا پردہ تھا جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا، اور اسی لیے مسیح پرکشش ہے، اور یہ گناہ گاروں کے قریب تھا، اور وہ ایسا پردہ تھا جو کسی دھات یا لکڑی سے نہیں بنا تھا۔ ہم پیتل کا مذبح دیکھتے ہیں جس کے 4 سینگ تھے، جو خداوند یسوع کو باندھے ہوئے تھا۔ قربانی مذبح کے سینگ سے باندھی گئی تھی، لہٰذا ہم نے یہ سیکھا کہ محبت نے اسے باندھ رکھا تھا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی شکریہ۔ برکت دے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ اپنے دل کو مسیح اور اس کی قربانی کے لیے کھولیں گے۔ خدا ان کے فضل سے اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔